बाबा ख्वाब देख के डर गए थे? हाँ, कह रहे थे कि उन्होंने अपने ख्वाब में दो सारा देखी है। मेरे ख्याल से उन्हें तुम्हारी याद आ रही है, तो इसलिए जल्दी आ जाओ बस। चलो, अल्लाह हाफ़िज़। ना हो कि हवा का रुख बदले और तुम अपने मुंह के बल के रहो। मैं अगर गिर भी गई तो कोई ना कोई तो मुझे संभाल ही लेगा। मेरी दुआ यह है कि कोई नजरों से ना गिरे। जब मैं पहली दफा हैदराबाद आई थी ना, तो मैं एक बेकरी पे खड़ी हुई थी और आप आए वहां पे और मुझे ज़ारा समझ के ले गए। कुछ नहीं, बस आदिल को देख रही थी। सुनो, आदिल नाम है उसका। जी मेहमानी, आपने बुलाया था? बेटा आप प्लीज मुझे मुमानी मत कहा करें। जब मैं पहली दफा हैदराबाद आई थी ना, तो मैं एक बेकरी पे खड़ी हुई थी और आप आए वहां पे और मुझे ज़ारा समझ के ले गए। तुम वो थी? जी, शायद आपको इसलिए अपने सवालों का जवाब नहीं चाहिए कि क्या आपको अभी भी पापा से मोहब्बत है? क्या हो गया? आपसे बात तो हुई थी, उसकी भी तो शादी करनी है ना, और फिर घर सूना सूना हो जाएगा, इसलिए मैं कह रही हूँ कि घर में बहू आ जाए। अच्छा ठीक है, अभी तो ऑफिस से होके आता हूँ, फिर करते हैं बात। ठीक है। मामा का ये मतलब है कि पहले अपने शोहर को अपने काबू में करो, उसके बाद उसकी माँ को घर से बाहर निकलवा दो, है ना मामा? सही कहा ना मैंने? नाज़ी, तुम अपनी उम्र से कुछ ज्यादा बड़ी बातें नहीं करने लग गई हो? सही कह रही है आप मामा, कुछ ज्यादा ही बड़ी बन रही है ये। वो मुझे समझ कर कहीं ज़ारा के साथ? नहीं, मैं ऐसा नहीं सोचूंगी। आदिल के लिए तो मैं बस अच्छा ही सोचूंगी। जब मैं पहली दफा हैदराबाद आई थी ना, तो मैं एक बेकरी पे खड़ी हुई थी और आप आए वहां पे और मुझे ज़ारा समझ के ले गए। तुम वो थी? जी, ऐसा ना हो कि हवा का रुख बदले और तुम अपने मुंह के बल के रहो। मैं अगर गिर भी गई तो कोई ना कोई तो मुझे संभाल ही लेगा। मेरी दुआ यह है कि कोई नजरों से ना गिरे। शायद आपको इसलिए अपने सवालों का जवाब नहीं चाहिए कि क्या आपको अभी भी पापा से मोहब्बत है? जिम्मेदारी है वो। अगर मुझे यहाँ पे कुछ हो गया ना, तो बाबा तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। मैं कहाँ जाऊंगा? और अगर यहाँ तुम्हें कुछ हो गया तो ये लोग मुझे नहीं छोड़ेंगे। कुछ भी होगा अभी, हम सबको उठा के कराची ले जाएंगे। 20 साल का खौफ 2 दिन में तो नहीं जा सकता ना। उसका क्या सोचा? और जो 2 दिन में दिल बर्बाद कर बैठा हूँ, मैं मामू से खुद बात करूंगा। मैंने तो सोचा था कि मैं तुम्हें वापस लेकर जाऊंगा, लेकिन जो कुछ हुआ है और जो कुछ होने वाला है, I need your trust. Adil, you do have my trust. ज़ारा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अगर मामा ने तुम्हें देख लिया ना, तो वो बहुत गुस्सा करेंगी। मैं बस आदिल को ये बताने आई थी कि हम लोग कराची जाने वाले हैं। तुम्हें कोई काम था? नहीं, मुझे कोई काम नहीं था। वो नाना भी आपका पूछ रहे थे। बाबा को सख्त नापसंद है। तुम आदिल से ऐसे बात मत किया करो, उनकी पूरी मेंटालिटी बदल दी है मैंने। जिस बाबा के बारे में तुम बात कर रही हो ना, अगर अब तुम्हें आदिल से बात करनी हो ना, तो तुम भी कर लेना। आदिल के मामले में ये तबीयत खराब हुई है ना, तब से जरा ज्यादा उलझा सा बस आप काम का इतना स्ट्रेस मत लिया करें। रहता हूँ। अल्लाह खैर करेगा।
हाँ, कोशिश तो करता हूँ, वैसे भी कौन सा रोज जाता हूँ। अच्छा, तो बाहर से पढ़ के आए हो तुम? वालिद क्या करते हैं तुम? बिजनेस करता है। मगर तुम मामू का बिजनेस देखते हो, वालिद का क्यों नहीं? जब उनको मेरी जरूरत होगी तो मैं उनका साथ दूंगा। मंगनी हो गई है तुम्हारी? कुछ सोच रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं? कमल करने की कोशिश की है। मेरे ख्याल से अगर हम दोनों दूसरे के बगैर ही रहें तो बेहतर होगा। हमारे क्या कंडीशन है मैं जानता हूँ, लेकिन आप नहीं जानते। मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ, बचपन से तुम्हें देख रहा हूँ, जो भी हो रहा है मैं सब कुछ जानता हूँ। आप मेरे लिए कुछ कर तो नहीं सकते ना? अगर तुम शादी नहीं करनी तो इनकार कर दो। मेरे इनकार की कोई हैसियत है? हिस्से बनाने से ही बनती। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा, और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फुप्पू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की, तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया, और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल बाबा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे। और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं, और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ, और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बकबक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा, और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फुप्पू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की, तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया, और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल बाबा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें आसमान से
लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फुप्पू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की। तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल पापा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फुप्पू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की। तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल पापा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।
زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا، ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا، ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے
اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا۔ ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے، اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے، اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا۔ ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے، اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے، اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا۔ ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی
सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें ज़मीन आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बकबक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा, और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फूफू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की। तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक़्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल बाबा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें ज़मीन आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बकबक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ारा अपनी माँ को फ़ोर्स करती है और कहती है कि आपको कराची जाना होगा, और मज़ीद वो सारा को भी बताती है कि हम सुबह कराची जा रहे हैं। तभी ज़ारा कहती है कि मैंने उधर नहीं जाना है, मैं इधर ही रहूँगी। और मज़ीद वो ये भी सोच रही होती है कि इधर ही मेरी आदिल के साथ शादी हो जाए तो कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करेगा और ना ही फिर मुझे फूफू मारा करेगी। और तब ज़ारा कहती है कि ये तो हमारी मम्मा का घर है, लेकिन हमें बाबा को भी तो सब कुछ बताना है ना। और पापा को हमने कॉन्फिडेंस में लेके सारा कुछ बताना ही होगा। हमें सुबह लाज़मी निकलना है और तुम टाइम से तैयार हो जाना। और मज़ीद जब वो अपनी माँ से ये बात करती है तो उसकी माँ साफ़ मना कर देती है और आदिल को भी वहाँ से जाने का बोल देती है। और तभी आदिल गुस्से से अपनी तैयारी पकड़ता है जाने की। तो तब सारा उसे रोक लेती है और कहती है तुम दोनों का गुस्सा जायज़ है, लेकिन तुम लोग वक़्त के हालात और नज़ाकत को भी तो अंडरस्टैंड करो ना। अभी तुम्हारे गुस्सा करने का टाइम नहीं आया और उधर जाके तुम बाबा को क्या जवाब दोगे, क्योंकि तुम मुझे अपने साथ लेके आए थे। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो अपनी माँ से बात करती है कि शायद आप पापा से इसलिए सारे सवालों के जवाब नहीं लेना चाहती, मुझे लगता है कि आपको स्टिल बाबा से मोहब्बत है। ये सुन के शाज़िया शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि रक्षी सलमा को कहती है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें ज़मीन आसमान से लेके नीचे गिरा दूंगी। और तब वो कहती है कि आसमान से गिराना तो कोई बड़ी बात नहीं होती, वो तो आप कई दफ़ा ऐसे कर चुकी हैं, लेकिन बात यह है कि कोई इंसान नज़रों से ना गिरे और अब आप अपनी फ़िक्र मनाएं। और मुझे तो आपकी टेंशन हो रही है कि आप कहीं सबकी नज़रों से ना गिर जाएं। तब वो उसे बोलती है कि तुम क्या बकवास बकी जा रही हो, मैं पहले ही रक्षी की वजह से बड़ी परेशान हूँ और अब मज़ीद मुझे तुम्हारी बकबक नहीं सुननी। मज़ीद अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।
زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا، ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا، ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی۔ اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی زارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔
اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ وقت کے حالات اور نزاکت کو بھی تو انڈرسٹینڈ کرو نا، ابھی تمہارے غصہ کرنے کا ٹائم نہیں آیا، اور ادھر جا کے تم بابا کو کیا جواب دو گے، کیونکہ تم مجھے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی ماں سے بات کرتی ہے کہ شاید آپ بابا سے اس لیے سارے سوالوں کے جواب نہیں لینا چاہتی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اسٹل بابا سے محبت ہے۔ یہ سن کے شازیہ شاکڈ ہو جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا، اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ رکشی سلمیٰ کو کہتی ہے کہ تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں زمین آسمان سے لے کے نیچے گرا دوں گی، اور تب وہ کہتی ہے کہ آسمان سے گرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو آپ کئی دفعہ ایسے کر چکی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوئی انسان نظروں سے نہ گرے، اور اب آپ اپنی فکر منائیں، اور مجھے تو آپ کی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آپ کہیں سب کی نظروں سے نہ گر جائیں۔ تب وہ اسے بولتی ہے کہ تم کیا بکواس بکی جا رہی ہو، میں پہلے ہی رکشی کی وجہ سے بڑی پریشان ہوں، اور اب مزید مجھے تمہاری بک بک نہیں سنی۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ زارا اپنی ماں کو فورس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو کراچی جانا ہوگا، اور مزید وہ سارا کو بھی بتاتی ہے کہ ہم صبح کراچی جا رہے ہیں۔ تبھی سارا کہتی ہے کہ میں نے ادھر نہیں جانا ہے، میں ادھر ہی رہوں گی، اور مزید وہ یہ بھی سوچ رہی ہوتی ہے کہ ادھر ہی میری عادل کے ساتھ شادی ہو جائے تو کوئی مجھے ڈسٹرب بھی نہیں کرے گا، اور نہ ہی پھر مجھے پھپھو مارا کرے گی۔ اور تب زارا کہتی ہے کہ یہ تو ہماری ماما کا گھر ہے، لیکن ہمیں بابا کو بھی تو سب کچھ بتانا ہے نا، اور بابا کو ہم نے کانفیڈنس میں لے کے سارا کچھ بتانا ہی ہوگا، ہمیں صبح لازمی نکلنا ہے اور تم ٹائم سے تیار ہو جانا۔ اور مزید جب وہ اپنی ماں سے یہ بات کرتی ہے تو اس کی ماں صاف منع کر دیتی ہے اور عادل کو بھی وہاں سے جانے کا بول دیتی ہے، اور تبھی عادل غصے سے اپنی تیاری پکڑتا ہے جانے کی، تو تب سارا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے تم دونوں کا غصہ جائز ہے، لیکن تم لوگ